रफ़क़ा मोहतरम, बेशक बेशक हमको शऊरी मुस्लिम बनना है, हमको शऊरी मोमिन बनना है जो अल्लाह का तकाज़ा है। लेकिन इसका मतलब हरगिज़ भी ये नहीं है कि हम शऊरी मुस्लिम बनने के प्रयास में, कोशिशों में, शऊरी मोमिन बनने के प्रयास में, कोशिशों में हम मुनकर हदीस के हत्थे लग जाए। क्यों कि आपको मुस्लिम माशरे में मुनकर हदीस भी मिलेंगे कि जो टोटल हदीस का इनकार करते, टोटल अहादीस का इनकार करते, उनको हदीस से कोई मतलब ही नहीं है। वो बस ये बताते, बस कुरान पे हमारा ईमान है ना, हम कुरान के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। गोया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा रसूल अजमईन ने सिर्फ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने थ्योरी पेश की है, मतलब प्रैक्टिकल करे नहीं। सहाबा रसूल अजमईन ने भी प्रैक्टिकल नहीं किए, यही मतलब हो गया ना। अब देखिए कैसा चक्कर में लाते हो। जैसा एक चीज़ समझिए आप कि मैं भी बारहा आपसे कहता हूँ कि जो हदीस, कुछ हदीस ऐसी है, बुखारी मुस्लिम की भी है और दूसरी दीगर हदीस, कई हदीस ऐसी है जो कुरान की आयत से सीधी टकराती है। तो इसलिए मैं कहता, मैं क्या और भी कलील तादाद है इसकी कि बाकायदा ये कहते हैं हम कि उलमा हजरात भी है, उनकी तादाद कलील है कि हम कुरान से हदीस को समझेंगे, हदीस से कुरान को नहीं समझेंगे, क्योंकि कुरान फुरकान है। अब देखिए कुरान में एक आयत है, अल्लाह ने साफ फरमा दिया कि कुरान की एक आयत दूसरी आयत से नहीं टकराती, बिल्कुल नहीं टकराती। चैलेंज है अल्लाह का। क्यों कि कुरान अल्लाह का कलाम है, आयत मौजूद है। कुरान को, अल्लाह के कलाम को अल्लाह ने हदीस कहा। हदीस यानी बात, किसकी बात? अल्लाह की बात, अल्लाह का कलाम। और हदीस 250-300 साल बाद लिखेगी कुरान के अलावा। टोटल हदीस से इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन जब भी हम कुरान को समझेंगे तो हदीस से नहीं समझेंगे, हदीस को कुरान से समझेंगे हम। अब मुनकर हदीसों का क्या मामला है कि आप उनका बिल्कुल, उनको पहचानने का एक चीज़ है, समझिए आप, वो नमाज को नहीं मानते, नमाज को मानते नहीं वो। हम अगर पूछें उनको, वो रोज़े को भी नहीं मानते, सयाम को, रोज़े को नहीं मानते। हज के मामले में भी उनका बिल्कुल डावाडोल लग गया। लेकिन जब आपसे उनसे डिस्कशन करें, कुरान की आयतों में गहराई तक के घुसते, इतनी गहराई से, एकदम गहराई अंदर तक के घुसते। वो जैसा होता ना कोई मुनाफिक, एक जानवर था, एक सिरे से घुसता था, दूसरे सिरे से निकल जाता। वो जानवर के नाम पे मुनाफिक उनको दिया गया रुतबा कि मुनाफिक इस्लाम में अल्लाह के दिन में एक सिरे से घुसता, एक एंगल से, और दूसरे एंगल से बाहर निकल जाता। तो बिल्कुल मुनकर हदीस कैसा तरीक़ाकार है कि वो नमाज को कैसा मानते हैं कि भाई कुरान में है ना, नमाज कायम करो। तो असल में नमाज जो है तो पढ़ना वगैरह उसका वो है नहीं। ये पढ़ना वाला क्या उठक बैठक लगा इन्होंने। हम तो नमाज कायम कर रहे हैं ना, दूध में पानी नहीं मिलाना, ईमानदारी से रहना, सारे अच्छा व्यवहार करना। असल में अल्लाह ने ये फरमाया कि नमाज कायम करो। नमाज यानी सलात, सलात बताते हो। नमाज तो खैर कुरान में तो सलात ही है, और सलात दुआ है अल्लाह से, वो सब मैंने डिटेल बताया। तो गोया कि ये बताते कि कायम करना है, पढ़ना वगैरह थोड़ी है 5 वक्त ये पढ़ना ये वो। अरे मेरे भाई, पढ़ना उसका एक पार्ट है। जैसा कुरान में है ना तिलावत है, तो तिलावत के मानी मौलाना डॉक्टर इसरार साहब मरहूम ने भी बताया, तिलावत के मानी ये होते हैं। मैं भी बारहा आपसे हमेशा कहता हूँ, तिलावत के मानी होते पीछे पीछे चलना। अल्लाह ने जो हिदायत दी, जो इंस्ट्रक्शन दी जो कुरान में, उसके मुताबिक ज़िंदगी बसर करना। वो जो कुरान की तिलावत असल में वो है कि वो हमको प्रैक्टिकल पर आमादा करती। तिलावत के मायने पढ़ना नहीं होता, लेकिन जब हम तिलावत करते तो उसमें पढ़ना शामिल होता है ना। अगर किसी ने पढ़ा, सिर्फ पढ़ा इकरा, तो इकरा में प्रैक्टिकल शामिल नहीं होता, उसमें तिलावत शामिल नहीं होगी। पढ़ लिया एक आयत, उसने रट लिया, उसने तोते जैसा एक आयत को, लेकिन जब उसको समझता, वो तिलावत जब हम बोलेंगे तो फिर आयत का समझना भी उसका जुज होता, उसको पढ़ना भी जुज होता। इसी तरह नमाज जो है, तो नमाज कायम करना, कायम करने में पढ़ना भी उसका पार्ट है। पढ़ने से आप बेबहर नहीं हो सकते, तो पढ़ने से रोकते ये नमाज से। ऐसा रोजे से कि भाई रोजे में भी चक्कर में डालते मुनकर हदीस।
ان کے چکر میں بالکل آنا نہیں. ان کے باقاعدہ چالو ہے، ان کے الگ الگ فیلڈ پر کام ہے ان کا. ہمارے معاشرے میں رہ کے، مسلم معاشرے میں رہ کے کام کر رہے ہو. بہت سے لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں، ان کے چکر میں پڑ جاتے ہیں. روزے کو بھی سیام کو ایسا کہتے ہو کہ بھائی روزہ جو ہے تو روزے کا کیا معاملہ ہے کہ جیسا پہلی مرتبہ تھا تاکہ تمہیں تقوی کی صفت آئے، یعنی اللہ سے ڈر آ جائے. بھوکا رہنا، پیاسا رہنا یہ تھوڑی مقصد ہے اللہ کا. بھوکے رہتے یہ ایسا روزہ رکھتے، ایسا روزہ ہے ہی نہیں. بس وہ چیزیں، وہ گن ہم نے آ جائے کہ ہم ایماندار بن جائے، یہ بن جائے معاشرے میں، ہم مسلم معاشرے میں ہر انسان سے ہم اچھا برتاؤ کریں، ایمانداری سے رہیں، تو گویا کہ ہمارا وہ جو روزہ ہے یہی روزہ ہے اصل میں. ارے میرے بھائی سمجھنے کی ضرورت ہے. روزے کا ایک پارٹ وہ بھوکا رہنا بھی ہے، پیاسا اور بھوکا رہنا وہ اس کا پارٹ ہے. جیسا تلاوت کا پارٹ ہوتا نا، پڑھنا اقرا، ایسا روزے کا پارٹ ہے کہ ہم اس حد تک کی نہ رکھے، بھوک پیاس بھی ہے اس میں، جبکہ اس کا مقصد صرف بھوکا رہنا نہیں ہے. ہر چیز کا، نماز کا بھی فزیکل پارٹ ہے. وہ جس کو بولتے ہیں نا اٹھک بیٹھک، جو ہم مسجد میں جاتے ہیں، نماز پڑھتے گھر پر، فرض نماز، گھر پر نوافل نماز، تو یہ اس کا فزیکل پارٹ ہے. میں ہمیشہ سمجھاتا جیسا آفیسر کے سامنے ہم کھڑے رہتے ہیں، آفیسر کی میٹنگ بھی اٹینڈ کرنا ہے اور فیلڈ میں کام بھی کرنا ہے ہم کو. ایسا نہیں کہ میٹنگ اٹینڈ نہیں کرے، آفیسر کی فیلڈ میں کام کرے، بس نہیں جمنے والا. یا فیلڈ میں کام کر لیے، میٹنگ اٹینڈ نہیں کرے. دونوں چیزیں ضروری ہے، یعنی ایمان کے ساتھ میں عمل بھی ضروری ہے. تو بس یہ کیا چلے جاتے ہیں عمل پر کہ بس ہم عمل کر رہے ہیں. روزے کا جو روح ہے کیا ہے؟ ایمانداری سے رہو، ویوہار ہمارا برابر ہو. نماز، برائی سے رکو، ہم برائی سے رک گئے نا. ارے وہ تو معاملہ جو دہریہ ناستک ان کا بھی ہے، ان کا اللہ پہ ایمان نہیں. جو اللہ کو نہیں مانتے، ایشور کو نہیں مانتے، گاڈ کو کسی بھی اس میں نہیں مانتے، کسی بھی نام سے وہ مانتے نہیں کہ یہ ہے، لیکن ہم سے زیادہ کام کرتے ہیں ایمانداری کے. بڑے بڑے بالکل ہاسپٹل اور یہ وہ دھرم شاڑا بہت کرتے، تو کیا مل جائیں گی جنت صرف اس لیے؟ ہمارا ایمان نہیں لیکن ہم کرتے، چل جائیں گا عمل پر. تو یہ چیزیں ہیں. تو آپ منکر حدیث کے چکر میں نہ جائے. باوجود اس کے کہ ہم کو شعوری مسلم بننا ہے. شوقن نہ رہے ہم کہ کچھ حدیثیں مسلم بخاری کی بھی، روایتیں بھی، اور دیگر کئی حدیث قرآن کی آیت سے ٹکراتی، کیونکہ وہ انسانی کلام ہے. ٹکرانے والی حدیث جو قرآن سے ٹکراتی تو ہم اس میں سوچیں گے اس کے بارے میں. سیدھی ٹکراتی تو ہم فرقان قرآن ہے. اس چیز کو سنبھل کے ہم شعوری مسلم بن کے ہماری زندگی گزاریں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم کو قرآن کو پڑھنے، بس تلاوت عربی متن تک کے محدود نہ رکھنے، اس کے مطابق زندگی بسر کرنے، اور موت تک اس عمل پہ قائم رہنے کی مجھے، آپ کو، ہم سب کو توفیق دے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.